नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीईन व नाज़रीन, मैं लियाकत अली मुल्तानी आपसे मुखातिब हूँ। एक मरतबा सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि क्या क़यामत के दिन भी आप हमें याद रखेंगे? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा, क़यामत के दिन 3 मकाम ऐसे हैं कि उस वक़्त कोई किसी को याद नहीं रखेगा। आपने फरमाया कि आयशा, जब नामा आमाल तुल रहे होंगे, यानी जब नामा आमाल का वज़न हो रहा होगा, तो उस वक़्त कोई किसी को याद नहीं रखेगा। बस हर एक को अपनी फ़िक्र होगी कि उसकी नेकियां ज़्यादा होती हैं या बुराइयां खुदा न खास्ता उसकी ज़्यादा होती हैं। अल्लाह ताला कुरान पाक में ये इरशाद फरमाते हैं, फ़अम्मा मन सक़ुलत मवाज़ीनुहु फ़हुव फ़ी ईशत राज़िया, कि क़यामत के दिन हम नेकियों और बुराइयों को तोलेंगे और जिसकी नेकियां ज़्यादा हो जाएंगी, यानी जिनके नेकियों वाला पलड़ा भारी हो जाएगा, वो राज़ी कर देने वाली ज़िंदगी में होगा। व अम्मा मन खफ़्फ़त मवाज़ीनुहु फ़उम्मुहु हाविया, और जिसकी नेकियां हल्की पड़ जाएंगी यानी बुराइयां ज़्यादा होंगी, वो होगा हाविया में। वमा अदराका मा हिया, तुम्हें कुछ खबर भी है कि हाविया है क्या? फिर अल्लाह ताला खुद ही इरशाद फरमाते हैं, नारुन हामिया, वो एक भड़कती हुई आग है। तो ऐसा जब वो नामा आमाल तुल रहे होंगे, जब नामा आमाल का वज़न हो रहा होगा कि एक तरफ नेकियां रखी जाएंगी और दूसरी तरफ बुराइयां रखी जाएंगी, तो हर एक का ध्यान अपने उस तराजू पर होगा कि मेरी नेकियां ज़्यादा होती हैं या खुदा न खास्ता मेरी बुराइयां ज़्यादा होती हैं। और दूसरा फरमाया कि ऐशा, जब नामा अमाल तकसीम हो रहे होंगे, यानी हवा में उड़कर किसी का नामा अमाल उसके दाएं हाथ में खुद ब खुद आएगा और किसी का नामा अमाल खुद ब खुद उसके बाएं हाथ में या उसकी पीठ के पीछे से आएगा। तो ऐसा उस वक़्त कोई किसी को याद नहीं रखेगा, हर एक को अपनी फ़िक्र होगी कि मेरा नामा अमाल मेरे किस हाथ के अंदर आता है। और अल्लाह ताला कुरान पाक में ये इरशाद फरमाते हैं, फ़अम्मा मन ऊतिय किताबहु बियमीनिही फ़यक़ूलु हाउम इक़्रऊ किताबिया, कि जिसका नामा अमाल उसके दाएं हाथ में दिया जाएगा, वो बाखुशी लोगों को दिखाता फिरेगा और लोगों से ये कहेगा कि मेरा नामा अमाल पढ़ो और मैं कामयाब हो गया। लोग कहेंगे कि तू कैसे कामयाब हो गया? वो कहेगा, इन्नी ज़ननतु अन्नी मुलाक़िन हिसाबिया, मुझे पता था कि मेरा हिसाब होना है और मैं उस हिसाब की तैयारी के अंदर लगा रहा और आज मैं कामयाब हो गया। फ़हुव फ़ी ईशत राज़िया, और वो राज़ी कर देने वाली ज़िंदगी में होगा। लोग उससे कहेंगे कि वो राज़ी कर देने वाली ज़िंदगी कहाँ है? वो कहेगा, फ़ी जन्नतिन आलिया, वो आलीशान जन्नत के अंदर ज़िंदगी है जो इंसान को राज़ी कर देगी। लोग कहेंगे कि उस आलीशान जन्नत में क्या है? वो कहेगा, कुतूफ़ुहा दानिया, कि वहाँ के जो फल हैं वो बिल्कुल जन्नतियों के करीब होंगे। और अल्लाह ताला की तरफ से ऐलान होगा, कुलू वशरबू हनीअम बिमा असलफ्तुम फिल अय्यामिल खालिया, कि अल्लाह ताला फरमाएंगे, वो जो तुमने दुनिया के अंदर अच्छी ज़िंदगी गुजारी थी, उसके बदले में आज मज़े के साथ खाओ और पियो। और फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, वअम्मा मन ऊतिय किताबहु बिशिमालिही, कि जिसका नामा अमाल उसके बाएं हाथ में दिया गया। या कुरान पाक में दूसरी जगह अल्लाह ताला का इरशाद है, वअम्मा मन ऊतिय किताबहु वराअ ज़हरिही, कि जिसका नामा अमाल उसके पीठ के पीछे से दिया गया, यानी जिसका नामा अमाल उसके बाएं हाथ में दिया गया या जिसका नामा अमाल उसके पीठ के पीछे से दिया गया, तो ये आदमी नाकाम होगा। वअम्मा मन ऊतिय किताबहु बिशिमालिही, कि जिसका नामा अमाल उसके बाएं हाथ में दिया गया, फ़यक़ूलु या लैतनी लम ऊत किताबिया, तो ये आदमी इस बात की ख्वाहिश करेगा, तमन्ना करेगा, काश कि मुझे मेरा नामा अमाल दिया ही ना जाता। वलम अदरी मा हिसाबिया, और मुझे मेरे नतीजे का इल्म ही ना होता कि मेरा क्या नतीजा निकला है। वलम अदरी मा हिसाबिया, कि मैं ये जानता ही ना कि मेरा क्या हिसाब हुआ है। या लैतहा कानतिल काज़िया, वो इस बात की तमन्ना करेगा, काश कि मौत मेरे दरमियान फैसला कर दे, यानी मौत आकर मुझे मार दे। और फिर ये कहेगा, मा अगना अन्नी मालिया, मुझे मेरे माल ने कोई फ़ायदा नहीं दिया। हालाका अन्नी सुल्तानिया, मेरी सारी की सारी चुदराहट ख़त्म हो गई। तो अल्लाह ताला की तरफ से ऐलान होगा,
خذوہ فغلوہ ثم الجحیم صلوہ ثم فی سلسلۃ ذرعها 70 ذراعا فاسلکوہ، کہ اس کو زنجیروں کے اندر جکڑ دو اور باندھ دو اور اس کو جہنم کے اندر پھینک دو اور ایسی زنجیر کے اندر اس کو پرو دو کہ جس کی لمبائی 70 ہاتھ ہے۔ تو فرمایا کہ عائشہ جس وقت نامہ اعمال تقسیم ہو رہے ہوں گے اور کسی کا نامہ اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں آئے گا اور کسی کا نامہ اعمال اس کے بائیں ہاتھ میں آئے گا، تو اس وقت ہر ایک کو اپنی فکر ہوگی کہ میرا نامہ اعمال میرے کس ہاتھ میں آتا ہے۔ عائشہ اس وقت کوئی ولی، کوئی نبی، کوئی محدث، کوئی مفسر، کوئی قاری، کوئی عالم، کسی کو کوئی یاد نہیں کرے گا، ہر ایک کو اس وقت اپنی فکر ہوگی کہ میرا نامہ اعمال میرے کس ہاتھ میں آتا ہے۔ اور تیسرا فرمایا کہ عائشہ کہ جب پل صراط پر سے گزر ہوگا تو اس وقت کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا، بس ہر ایک کو اپنی فکر ہوگی کہ میں کسی طریقے سے اس پل صراط کو پار کر جاؤں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پل صراط کے بارے میں فرمایا کہ وہ تلوار سے زیادہ تیز ہے اور بال سے زیادہ باریک ہے، اور اس پر مختلف علماء کے اقوال ہیں۔ بعض نے فرمایا کہ وہ 1500 سال کی مسافت ہے، بعض نے فرمایا کہ وہ 3000 سال کی مسافت ہے، اور بعض نے اس سے زیادہ کبھی تذکرہ کیا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ جب پل صراط پر سے گزر ہوگا تو اس وقت کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا، بس ہر ایک کو اپنی فکر ہوگی کہ میں کسی طریقے سے اس پل صراط کو پار کر جاؤں۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو لوگ پل صراط پر سے گزریں گے ان میں کچھ لوگ تو اس طرح ہوں گے کہ پلک جھپکنے کے برابر یعنی فوراً ہی اس پل صراط سے گزر جائیں گے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کچھ لوگ بجلی کی چمک کی طرح تیزی سے گزر جائیں گے۔ آپ نے فرمایا کہ کچھ لوگ پرندوں کی طرح تیزی کے ساتھ گزر جائیں گے۔ پھر آپ نے فرمایا کچھ لوگ تیز گھوڑوں کی طرح پل صراط سے گزر جائیں گے، اور پھر آپ نے فرمایا کچھ لوگ اونٹوں کی طرح، یعنی جس طرح اونٹ آہستہ آہستہ چلتا ہے تو آہستہ آہستہ پل صراط سے گزر رہے ہوں گے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کچھ لوگ پل صراط کے اوپر سے جہنم کے عین بالکل قریب سے گزر رہے ہوں گے لیکن پل صراط کو پار کر جائیں گے۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کچھ لوگ جہنم کی مشقت کو، مصیبت کو برداشت کریں گے، یعنی جہنم کی کچھ تکلیف ان کو پہنچ رہی ہوگی لیکن پھر بھی وہ پل صراط کو پار کر جائیں گے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کچھ وہ لوگ ہوں گے جو جہنم کی مصیبت کو برداشت کریں گے اور کٹ کے جہنم کے اندر گر جائیں گے۔ تو عائشہ جس وقت پل صراط پر سے گزر ہوگا اس وقت کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا۔ تو یہ وہ 3 مقامات ہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ اس وقت کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا، یعنی جب نامہ اعمال تل رہے ہوں گے، وزن ہو رہا ہوگا، کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا، اور جس وقت نامہ اعمال تقسیم ہو رہے ہوں گے اس وقت کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا، اور جس وقت پل صراط سے گزر ہوگا اس وقت کوئی کسی کو یاد نہیں رکھے گا۔ اللہ جل شانہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان تمام مقامات پر ہمارے لیے اپنی رحمت خاصہ کے ساتھ ان تمام مقامات کو ہمارے لیے آسان فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔